हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप ठीक होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। आज हम अपने साथी असलम बानिया साहब के घर आए हुए हैं। इनके वालद जो दुनिया फ़ानी को छोड़कर आलम बरज़ख में पहुँच चुके हैं, यहाँ पे फातिया पर आए हुए थे। मेरे एक और साथी हैं सरताज जट साहब मेरे साथ इस वक्त, तो जानते होंगे कुछ हजरात आप उनको। तो इस वक्त हम आज उनको 40 दिन जो हैं हो चुके हैं, तो मेरे साथी हैं जो उनको पता नहीं चला, तो इसलिए हम यहाँ पे आए हुए थे। तो हमने सोचा चलो एक याददाश्त के लिए एक छोटा सा व्लॉग शूट कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं मेरे साथी हैं असलम बानिया साहब। ये भी मेरे साथ सिंगर हैं, ये अच्छे सिंगर हैं, गायकी भी करते हैं। तो इनसे मैं गुजारिश करूँगा कि आप अपनी प्यारी और सुरीली आवाज़ में हमको साईं फ़खरुद्दीन बाबा रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला के प्यारे सोने सच्चे खूबसूरत वली हैं। और वलियों का जो है वो कुरान पाक में भी ज़िक्र आया है कि वली जो हैं वो ना उन्हें कोई खौफ है और ना कोई डर है। और निगाह, किसी शायर ने कहा है कि निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हुई हज़ारों की तकदीर देखी। तो आपकी नज़र में असलम बानिया साहब को करता हूँ कि वो अपनी प्यारी आवाज़ में चंद अशार जो हैं वो सियारफी के सुनाए हमको। तो बहरहाल यकीन साहब ने बोला है, तो आज मेरी कुछ सेहत भी कुछ ठीक नहीं, तो बहरहाल इन्होंने कहा है कि कुछ गुनगुनाया जाए। तो बाबा साहब का कलाम, दो शेर आपकी नज़र। कि दाल दुख के आमता आए वक्त ओखा गर्मी अशर दी लोक जलीले ओसी है दाल दुख के आमता वक्त ओखा गर्मी अशर दी लोक जलीले ओसी हाय ईसा मूसा हैरान याकूब मरियम हाय रोंदा इब्राहिम खलील ओसी ते नोह काबे अलियास दा उहुद यूसुफ मंगन फजलियों ते इस्माइल ओसी हाय नबी बोल सी उम्मती फकर दीना हाय ओढ़क वक़्त मंजूरिया पीले ओसी। तो माशाल्लाह आपने असलम बानिया साहब जो कि मेरे साथी हैं, प्यारे साथी हैं, अल्लाह ताला इनकी आवाज़ को सदा सलामत रखे, इनको तंदुरुस्त रखे। इनकी वालदा हैं, उनको सदा सलामत रखे, तंदुरुस्त रखे। और इनके वालिद साहब के लिए हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको आला से आला जन्नत में मकाम, आला से आला जन्नत में जगह अता फ़रमाए। और मेरे साथ किबला सरताज जट साहब में, ये भी मेरे साथी हैं, अच्छे साथी हैं। इनके वालिद जो हैं दुनिया फ़ानी से जा चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी भी बख्शिश और मग़फ़िरत के फ़ैसले अता फ़रमाए। और आपसे मैं गुजारिश करता हूँ गाइज़ कि आप भी मेरे इन साथियों के वालिद जो जा चुके हैं दुनिया फ़ानी से, तो उनके लिए दिल की गहराइयों से दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत के फ़ैसले अता फ़रमाए। और जिनके वालिद वालदा ज़िंदा हैं उनकी उम्र में इजाफ़ा और उनकी उम्र में दराज़ की अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। तो इसके बाद आपको यहाँ का नज़ारा करवाते हैं। कैमरामैन से मैं गुजारिश करता हूँ कि आगे आप पूरा व्यू इनको गाइस को दिखाएं। यहाँ का गुल पर ये जगह अजोठ में पड़ती है, यहाँ का नज़ारा करवा सकते हैं। माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी जगह है।
اب میں سرتاج صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کوئی اپنے تو اب ہم گزارش کریں گے سرتاج جٹ صاحب سے کہ وہ کوئی صوفیانہ کلام نظر کریں گے ہماری. جی شکریہ جناب اسلم بانیہ صاحب، میرے پیارے عزیز دوست شوقین بجاڑ صاحب. ان کے کہنے پہ نعت پاک کے چند اشعار آپ سامعین کی نظر. جدلال سارے جگ دا امام جدلال سارے جگ دا امام جسمان ہر ماں کر دی سلام جسمان ہر ماں کر دی سلام اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. جدلال سارے جگ دا امام جدلال سارے جگ دا امام جسمان ہر ماں کر دی سلام اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. نبیاں دا کہنا ہے سردار ماں جی نبیاں دا کہنا ہے سردار ماں جی جسمانو آکھن سرکار ماں جی جسمانو آکھن سرکار ماں جی اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. شوقین صاحب اس شعر پہ آپ غور کریں. جی ہر ماں لئی جو رحمت دی چھائیں ہر ماں لئی جو رحمت دی چھائیں جس پاک ماں دا نا آمنائے جس پاک ماں دا نا آمنائے اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. بے چین ویکھو ہو گئے محمد جنوں یاد کر کے رو پے محمد بے چین ویکھو ہو گئے محمد جنوں یاد کر کے رو پے محمد اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. جس ماں دا صدقہ ماواں دی شان جس ماں دا صدقہ ماواں دی شان جس ماں تے بی بی زہرا نو مانے جس ماں تے بی بی زہرا نو مانے اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں کسی شاعر نے کہا جدلال سارے جدلال سارے جگ دا امام جسمانو ہر ماں کر دی سلام اس ماں دا رتبہ اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے. ماشاءاللہ بہت تھوڑی بولوں نا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمارے ساتھی سرتاج جٹ صاحب نے اپنی پیاری سونی آواز میں جو ہے ہم کو نعتیہ کلام سنایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی آواز کو سدا سلامت رکھے، تندرست رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے. تو اب میں گزارش کروں گا شوقین احمد بجاڑ صاحب سے کہ وہ سیف الملوک کا چند اشعار ہماری نظر کریں گے. تو میرے دوستوں نے اب میرے سے گزارش کیا ہے کہ آپ بھی ٹوٹی پھوٹی آواز سے سنائیں، تو چلو میں بھی آپ کو سنا دیتا ہوں. گائز آپ تو میری آواز سنتے ہی رہتے ہیں، ویسے ضرورت نہیں ہے. چلو ان کے کہنے پہ اس وقت تھوڑا کچھ چند اشعار سیف الملوک کے. میں ویاں امتی رسول اللہ دانات سناون والا میں ویاں امتی رسول اللہ دانات سناون والا آپ لاج رکھے سوا میری
काली कमली वाला आपे लाज रखे सी मेरी सोनिया जुल्फा वाला या नबी अल्लाह जान में अपनी कीतिए वाले तेरे हशर ते हाड़े रख लई लाजा कज लई परदे मेरे जो आया सो गम ले आया ते कोई ना वो आया खाली जो आया सो गम ले आया ते कोई ना वो आया खाली हंस दे आए रो दे वो जासन ताज तख्त दे वाली सदा न बागे बुल बुल बोले ते सदा न वो बाग बहारा सदा न मापे हुस्न जवानी सदा न सोहबत यारा सदा न मापे हुस्न जवानी सदा न सोहबत यारा। तो गाइज़ मेरी टूटी फूटी आवाज़ से आपने सफ़र मुल्क सुना, मैंने सुनाया, तो आपको ये व्यूज़ और व्लॉग देखकर कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर अपनी राय का इजहार करें और मेरे चैनल शौकीन अहमद पूंची को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।